الشريف پڑھیں اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما قد تین شعر سماعت فرمائیں کہ اس گنبد پر نور کے سائے میں ملے گی کہ کوئی دے پائے گا کیا ایسے پیغمبر کا جواب کوئی دے پائے گا کیا ایسے پیغمبر کا جواب پورے قرآن نے کی تمثیل کہاں سے دو گے پورے قرآن نے کی تمثیل کہاں سے دو گے فیصلہ ایسا کیا
से समा फरमाए के खैर मकदम के लिए ना ए कहां से खुशबू, खैर मकदम खैर मकदम खैर मकदम के लिए ला ए कहां से खुशबू, खैर मकदम खैर मकदम के लिए ला ए कहां से खुशबू, खैर मकदम के बुवे सरकार रे मुशको गुलो अंबर का जवाब, बुवे सरकार रे मुशको गुले अंबर का जवाब, कोई दे पा एगा क्या ऐसे पैगंबर का जवाब, जिसने ताइफ में दिया प्यार इस पत्थर का जवाब, कोई दे पा।